क़िससुल अंबिया हजरत नूह अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाजरीन, गुज़श्ता क़िस्त में हमने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के इब्तदाई हालात बयान करते हुए उनकी सरकश और गुस्ताख कौम के अहवाल का जिक्र किया था। अल्लाह के पैगंबर की तरफ से सदियों की तवील मुद्दत तक राह रास्त पर आने की मुसलसल तलकीन व नसीहत का भी उन गुमकरदा राह भटके हुए लोगों पर कुछ असर ना तो आखिरी चारायकार के तौर पर वही कुछ तजवीज़ हुआ जो हालात के इस स्टेज पर पहुंच जाने के बाद अल्लाह ताला की मशीयत से होता आया है। उन बदतीनत लोगों के सुधरने की तमाम तवक्कुआत दम तोड़ चुकी थीं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ से अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक दरसे इबरत बन जाने वाले एक इंतहाई खौफनाक अजाब में उनका नामो निशान मिटा डालने का फैसला किया और अपने पैगंबर को एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार करने का हुक्म दिया। आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम इससे आगे का अहवाल पेश कर रहे हैं। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 18वीं किस्त। पस मंजर इस वाक़े का आपके गोशगुजार किया जा चुका। मजीद ये कि आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद उनकी औलाद दुनिया में खूब फली फूली थी, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे और एक खुदा की बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। न सिर्फ उनकी इबादत गाहें बुतों से अटी पड़ी थीं, बल्कि हर घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते और उनसे मुरादें मांगा करते थे। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की और उस बुरी राह से मना फरमाया जिस पर चल रहे थे, और उनको ये भी बता दिया कि अगर तुमने बुतों को छोड़कर एक खुदा की तरफ रुजू ना किया तो तुम पर अजाब नाजिल होने का खतरा है, और कहा कि मुझे अल्लाह ने तुम्हारी तरफ अपना रसूल बनाकर भेजा है। इस पर उन लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम का तमस्खुर उड़ाया और कहा, भला ये बताओ कि तुम नबी कैसे बन गए? तुम तो हमारे जैसे गोश्त पोस्त के बने हुए हो और हम ही में पैदा हुए हो। तुम में ऐसी कौन सी चीज है जिससे हम तुम्हें नबी समझें? अगर खुदा को नबी ही भेजना था तो वो किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेज देता। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह के एहसानात जतलाए और कहा, तुमको चाहिए कि इन बेकार बुतों की परस्तिश छोड़कर एक खुदा की इबादत करो, और मैं इसकी तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता। तुम्हारी ही भलाई के लिए तुमको नसीहत करता हूँ। इस वाज़ो तबलीग का उन पर कोई असर ना हुआ, बल्कि नूह अलैहिस्सलाम वाज फरमाते तो उनको ठट्ठों में उड़ाते, कानों में उंगलियां ठोंस लेते ताकि उनकी आवाज कानों में ना पहुंच जाए। सिर्फ चंद लोग थे जो आप पर ईमान लाए। कौम की ये सरकशी और नाफरमानी देखकर नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि ऐ अल्लाह, मैं तो इस कौम से तंग आ गया हूं, अब तू ही इनसे बदला ले। अल्लाह के हुक्म पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती तैयार कर चुके तो अजाब इलाही का वक्त आ पहुंचा। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तमाम जानवरों का एक एक जोड़ा इस कश्ती में रख लो और जो लोग ईमान लाए हैं उन्हें भी सवार कर लो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अहकाम खुदाबंदी के मुताबिक सबको सवार कर लिया। आखिरकार तूफान के आसार जाहिर होने लगे और देखते ही देखते जमीन के हर गोशे से पानी उबलने लगा। आसमान से क़यामत खेज बारिश हर शय को बहा कर ले जाने के दरपे थी। गोया क़यामत का मंजर था। कश्ती तूफान की पहाड़ पैकर लहरों पर तैर रही थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे किनान को देखा जो एक ऊंचे मकाम पर मौजूद था। उन्होंने उसे मुखातिब किया और कहा, ऐ बेटे, हमारे साथ कश्ती में सवार हो जा और काफिरों के साथ ना रह। उसने कहा, मेरी फिक्र न करो, मैं अभी इस सबसे ऊंचे पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा और पानी से बच जाऊंगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, आज कहर इलाही से कोई नहीं बच सकता। इसी असना में उन दोनों के दरमियान पानी की एक बड़ी लहर हायल हो गई और वो नूह अलैहिस्सलाम का नाफरमान, बदअंदेश और बेखबर बेटा पानी की अजीम लहरों में गर्क हो गया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम आखिर बाप थे। उनकी शफकत पिदरी जोश में आई और उन्होंने अपने रब से बेटे की मग़फ़िरत और निजात के लिए अर्ज की, ऐ परवरदिगार, तूने मेरे घर वालों की बख्शिश का वादा फरमाया है तो ये बेटा भी घर वालों में है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ नूह अलैहिस्सलाम, वो तेरे अहल में से नहीं है क्योंकि उसके आमाल अच्छे नहीं हैं। ये जिक्र सूरह हूद में आया है। गरज ये कि तूफान नूह में पानी की लहरें इस कदर बुलंद थीं कि उन्होंने रुए जमीन के तमाम पहाड़ों को भी छुपा लिया था। जमीन पर कोई भी चीज जिंदा सलामत न थी, सब कुछ नीस्तो नाबूद हो चुका था। सिर्फ हजरत नूह अलैहिस्सलाम की पहाड़ नुमा कश्ती थी जो अल्लाह की मदद से पानी की बुलंदो बाला बिफरी खौफनाक मौजों में तैरती फिर रही थी।
پانی تھا کہ تھمنے کا نام ہی نہ لیتا تھا۔ دنیا کے نافرمان اور سرکش لوگ اس سیلاب میں فنا کی گھاٹ اتر گئے اور نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ کی چوٹی پر جا کر ٹھہر گئی۔ اور جگہوں پر اس پہاڑ کا نام ارارات بتایا گیا ہے، جس کا ذکر آگے آئے گا۔ اب خدا کے حکم سے سیلاب تھم گیا اور زمین نے سارا پانی اپنے اندر جذب کر لیا۔ اب خدا نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ کشتی سے اتر جاؤ، تجھ پر اور وہ لوگ جو تجھ پر ایمان لائے ہیں ان پر ہماری رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ کشتی میں 80 اشخاص تھے اور ہر ایک کے ساتھ ان کا کنبہ بھی تھا۔ یہ لوگ کشتی میں تقریباً 150 دن رہے۔ اللہ تعالیٰ نے کشتی کا رخ مکہ مکرمہ کی طرف پھیر دیا۔ کشتی 40 دن بیت اللہ کے گرد چکر لگاتی رہی۔ اس کے بعد اس کا رخ جبل جودی کی طرف ہو گیا، جہاں جا کے وہ ٹھہر گئی۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اہل زمین کی خبر لینے کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ کوے نے زمین پر مردار دیکھے تو ان پر جھپٹ پڑا اور تاخیر کی، جس کی وجہ سے کبوتر کو بھیجا۔ کبوتر ایک زیتون کے پتے کو لے کر آیا اور اس کے پاؤں کیچڑ میں لتھڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر حضرت نوح علیہ السلام نے اندازہ لگایا کہ زمین خشک ہو چکی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام جودی پہاڑ سے زمین پر اترے اور ایک بستی تعمیر کی جس کا نام سامانین رکھا، یعنی 80 آدمیوں کی بستی۔ اسی دوران ایک مرتبہ صبح کو اٹھے تو ہر آدمی کی زبان بدل چکی تھی، یعنی 80 زبانیں ہو چکی تھیں۔ لوگ ایک دوسرے کی زبان نہیں سمجھ پا رہے تھے، تو حضرت نوح علیہ السلام ہر ایک کی ترجمانی فرماتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ قوم نوح کے یہ افراد محرم الحرام کی 10ویں تاریخ کو کشتی سے باہر آئے۔ بیان کردہ یہ روایت ابن کثیر کی قصص الانبیاء میں آئی ہے۔ چونکہ اس طوفان میں دنیا کے تمام لوگ ہی فنا ہو گئے تھے، صرف چند لوگ ہی زندہ بچے تھے، اس لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ انہی کی اولاد اس وقت دنیا میں آباد ہے۔ کچھ راویوں کا کہنا ہے کہ جودی کی پہاڑی بحر مردار یعنی بحر لوط کے مغرب میں اسرائیل میں واقع ہے۔ آج کل بحر مردار کے اس علاقے میں سالانہ بارش 2 سے 4 انچ ہوتی ہے، لیکن یہ علاقہ دوسرے سمندروں کی سطح سے 1412 فٹ نیچے ہے۔ اگر آج بھی اس علاقے میں شدید ترین بارش ہو جائے تو پانی کے نکل بہنے کا کوئی راستہ نہیں ہے اور یہاں ایک عظیم الشان جھیل بن سکتی ہے۔ دیگر روایات اور سائنسی شواہد کی روح سے یہ طوفان بنیادی طور پر عراق کے علاقے مابین النہرین یعنی میسوپوٹیمیا میں آیا تھا۔ اس کا ذکر تورات، انجیل اور قرآن تینوں میں آتا ہے، جو کچھ اس طرح ہے کہ آپ کی امت نافرمانیاں کر کے عذاب کے مستحق ٹھہری تو اللہ نے انہیں یہ حکم دیا کہ اپنے خاندان اور مویشیوں کو بچانے کی خاطر ایک کشتی تعمیر کر لیں۔ اس پر آبادی سے بہت دور آپ تشریف لے گئے، تختے اور میخیں فراہم کی اور کشتی بنانے لگے۔ لوگوں کو پتہ چلا تو آپ کا مذاق اڑانے لگے۔ ان کا مذاق یہاں تک بڑھ گیا کہ انہوں نے بنی ہوئی کشتی کو گندگی سے بھر دیا، لیکن ہوا یہ کہ انہیں ایک مہلک بیماری نے آن لیا جس کا علاج اسی گندگی کو ٹھہرایا گیا۔ چنانچہ بہت جلد کشتی دھل دھلا کر صاف ہو گئی۔ آخر ایک روز اللہ کے حکم سے التنور کے مقام سے پانی ابلنا شروع ہوا اور بہت جلد روئے زمین پر پھیل گیا۔ نوح علیہ السلام اور ان کے گھر والے اللہ کا نام لے کر کشتی میں بیٹھ گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے تمام قوم تباہ ہو گئی، سوائے کشتی والوں کے کہ انہوں نے نسل انسانی کا دوبارہ آغاز کرنا تھا۔ قرآن مجید کی سورہ ہود میں اس کا ذکر ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، نوح کو حکم ملا ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہماری وحی کے مطابق کشتی بنا اور ان کے بارے میں مجھے کچھ نہ کہہ جو ظالم ہیں غرق کیے جائیں گے، اور وہ کشتی بنانے لگا۔ دیگر مذہبی اور تاریخی کتب میں یہ ذکر اس طرح آیا ہے۔ بائبل میں اس کشتی کو آرک کہا گیا۔ اس کشتی کی تیاری میں 100 برس صرف ہوئے۔ کشتی کا طول 300 ہاتھ، عرض 50 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اگر ایک ہاتھ کی لمبائی 22 انچ مانی جائے تو یہ کشتی 547 فٹ لمبی، 91 فٹ چوڑی اور 47 فٹ اونچی تھی۔ ایک اور روایت ہے کہ اس میں 3 منزلیں تھیں۔ اس میں نوح علیہ السلام، ان کی ایک بیوی، 3 بیٹوں اور بہوؤں کے علاوہ مختلف اقسام کے پرندے اور حیوانات بھی جمع کیے گئے تھے۔ اس کے بعد طوفان شروع ہوا اور آنے واحد میں تمام علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، حتیٰ کہ پہاڑیاں بھی پانی میں چھپ گئیں۔ یہ طوفان 40 دن تک برابر جاری رہا۔
कई माह तक कश्ती समंदर में बहती रही और आखिर 7 माह बाद कोहे अरारात से जा लगी। कुरान मजीद में कोहे जूदी दर्ज है। कई रावियों ने जबल जूदी ही को कोहे अरारात करार दिया है। अरारात तुर्की का सबसे ऊंचा पहाड़ है। इसे कोहे अरारात भी कहते हैं। इसकी बुलंदी 5137 मीटर यानी 16,854 फुट है। ये तुर्की में ईरान और आर्मीनिया की सरहद के करीब वाक़ है। अरारात एक आतिशफशानी पहाड़ है जो आखिरी बार 1840 में फटा था। कदीम मजहबी रिवायात के मुताबिक तूफान नूह के बाद नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती इस पहाड़ की चोटी के साथ रुकी थी। इस पहाड़ के मकाम पर तुर्की, ईरान और रूसी आर्मीनिया की सरहदें मिलती हैं। तुर्की के इलाके में एक आतिशफशानी को आरारात या अरारात वाक़ है। इसकी शिमाली और मशरकी ढलान की तरफ आर्स बहता है जो सतह समंदर से 3000 फुट बुलंद है। मगरिब की तरफ छोटी छोटी आतिशफशां पहाड़ियों का सिलसिला है। इनमें से 5500 फुट की बुलंदी पर एक छोटा सा दर्रा गुजरता है। कोहे अरारात की मेख का कतर 25 मील है। नाज़रीन मोहतरम, कश्ती नूह से मुताल्लिक मजीद वजाहत आइंदा किस्त में बयान की जाएगी। इसके लिए हमारी आइंदा वीडियो का इंतजार कीजिए। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा बलम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें।